बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं कामरान अरशद हूँ। आज की सबसे पहले जो खबर है वो ऐसे ही है कि जैसे आग और पानी को मिला दिया गया। तो अभी मैं देख रहा था तो मेरे सामने पूरी तारीख आ रही थी। खबर यह है कि मुस्लिम लीग नून और MQM ने मिलकर इंतखाबात लड़ने का ऐलान कर दिया है 8 फरवरी को। तो जब ये ऐलान हुआ और डॉक्टर फ़ारूक सत्तार, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी और उनके बाएं जानिब मुस्तफ़ा कमाल साहब मौजूद रहे, ख्वाजा साद रफ़ीक रहे, बशीर मेमन को गवर्नर सिंध नामज़द किया गया है मियां नवाज शरीफ की जानिब से, वो ब्यूरोक्रेट रिटायर्ड है। तो ये सारी चीज़ें जब मैं देख रहा था तो मैंने कहा क्यों ना इस पर आपसे बात की जाए। 1992 में MQM के ख़िलाफ़ नवाज शरीफ साहब ने ऑपरेशन लॉन्च किया और उसके बाद 15,000 उनके कारकुनान को शहीद किया गया। और वो ऑपरेशन सबके सामने है कि उस ऑपरेशन में क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था। खैर, ये एक तारीख़ की बात है कि उस वक्त के वज़ीर आज़म जो इस वक्त वज़ीर आज़म बनने का ख्वाब देख रहे हैं, बल्कि हकीकत तसव्वुर कर रहे हैं कि वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ही हैं, क्योंकि जैसे वो काम कर रहे हैं। तो उस वक्त भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब थे। और उसके बाद बयानात उनके आपको पता है कि अब ये MQM पाकिस्तान है, MQM भी तो बहुत है ना जी। तो ये अभी मैं देख रहा था, इनका इंतखाबी इत्तेहाद हुआ है और मुश्तरका मफादात का वसूल होगा, इकट्ठे चलेंगे, सिंध की सियासत को समझते हैं। बशीर मेमन को गवर्नर सिंध नामज़द किया है मियां नवाज शरीफ साहब ने, और डॉक्टर फ़ारूक सत्तार साहब नवाज शरीफ की तारीफ़ों के पुल बांध रहे थे। मुस्तफ़ा कमाल साहब कह रहे थे कि इस वक्त वो सबसे सीनियर पॉलिटिशियन है पाकिस्तान के, और अब हम कराची को बदलेंगे, कराची की तकदीर को बदला जाएगा। 2013 की बात कर रहे थे मुस्तफ़ा कमाल, वो कह रहे थे कि 20 नशिस्तों में से 17 नशिस्तें MQM ने उस वक्त जीती थी, तो हम 2013 की पोजीशन पर वापस जाएंगे। वो तो फिर यही बात है ना कि आपने तरीके इंसाफ को माइनस किया है, और तरीके इंसाफ जो इस वक्त मकबूल तरीन जमात है और उनके लीडर मकबूल है, हालांकि वो जेल में है। तो पूरे आप देखें कि अगर ये इत्तेहाद हो भी जाता है तो इसका फ़ायदा क्या होगा। इसका फ़ायदा पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ इत्तेहाद बनाया जा रहा है, और ये नवाज शरीफ साहब की ये कोशिश है कि GDA को भी इसमें शामिल किया जाएगा और सिंध की जो छोटी जमातें हैं उनको शामिल किया जाएगा। तो यकीनन ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ इत्तेहाद बनाया जा रहा है। तहरीक इंसाफ से तो बात नहीं होगी, अभी तो यही फैसला नहीं हुआ कि वो माइनस हो रहे हैं, इलेक्शन में उनको इजाज़त है कि नहीं है। तो देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या होता है। खैर, मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार की जाएगी, कमेटीज़ बनाई जाएंगी दोनों पार्टीज़ की जानिब से। इंतखाबी इत्तेहाद अब वज़रा तक महदूद नहीं रहेगा, अब मसाइल का हल करना है। मुस्तफ़ा कमाल साहब ये हमें बात बता रहे थे कि अब हमें वजारतों का वसूल नहीं चाहिए, बल्कि अब हम मसाइल का हल चाहते हैं। तो ये बड़ा अच्छा लतीफ़ा था, मैंने कहा लतीफ़ा आपसे शेयर करूँ, क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल साहब के मुँह से ये लतीफ़ा आप समझ रहे होंगे कि वो अब कराची के मसाइल हल करना चाह रहे हैं। हर हुकूमत में MQM शामिल रहती है, और किसी भी हुकूमत के बगैर MQM नहीं चलती। तो अभी लतीफ़ा ही है ना कि आपको हर दौर में आपको आपका हिस्सा मिलता रहा है। गवर्नर आपका मौजूद रहा सिंध में, उसके अलावा मेयर आपका मौजूद रहा सिंध में, हर हुकूमत में आप शामिल रहे हैं। तो लेकिन जी अब कराची के मसाइल को हल करेंगे। 2013 वाली पोजीशन पर वापस जाना होगा, और गवर्नर सिंध अब जो आएगा वो नून लीग से होगा। अब इंतखाबी इत्तेहाद अगर हम इसका जायज़ा लें तो ये किसके ख़िलाफ़ है? एक तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ है, लेकिन ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वहाँ पर सिंध में मुस्तहकम है। अब देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अगर कोई मुकाबला है तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ से हो सकता है सिंध में। कराची में अगर मुकाबला MQM का या नून लीग का या जितनी जमातें हैं वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ से हैं। पंजाब में MQM का वोट बैंक नहीं है, पीपल्स पार्टी पंजाब में वाइप आउट हो चुकी हुई है। तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ ही पूरे मुल्क में मुकाबला कर रही है। पंजाब में देखें तो नून लीग और PTI का मुकाबला है, सिंध में पीपल्स पार्टी और PTI का मुकाबला है, कराची में MQM और छोटी जमातों का PTI के साथ मुकाबला है, KPK में मौलाना फजलुर रहमान ANP और PTI का मुकाबला है, बलूचिस्तान की जो जितनी पार्टीज हैं उनका मुकाबला PTI के साथ है। तो वो मकबूल तरीन जमात है, उसके लीडर अब भी मकबूल हैं, हालांकि वो जेल में मौजूद हैं। तो ये हिस्ट्री को समझना होगा। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी होगी, लेकिन उनकी पार्टी आज तक मौजूद है, सियासी क़यादत उनकी आज भी मौजूद है, और उनको वोट मिलता है, उनका वोट बैंक है। तो आप मकबूल लीडर को ख़त्म नहीं कर सकते। ये ख्वाब है, ये ख्वाब हकीकत नहीं होता। अब आपने जब तक ख्वाब देखना है आप देखें। एक इनके सीनियर रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी, उनकी भी बात कर लें। कल वो नदीम मलिक के प्रोग्राम में बैठे थे, तो नदीम मलिक ने इमरान खान के मुस्तकबिल के बारे में पूछा, तो खाकान अब्बासी ने यही कहा कि वो मकबूल तरीन लीडर हैं क्योंकि अवाम उनके साथ है। अगर अवाम उनके साथ है तो नवाज शरीफ कैसे वज़ीर आज़म बनेंगे?
اس کا جواب انہوں نے کہا کہ اگر نواز شریف کو وزارت عظمیٰ مل رہی ہے تو وہ اس کو نہ لیں، بلکہ اگر وہ سیٹیں جیت کر وزارت عظمیٰ پہ آتے ہیں تو ٹھیک ہے، پاکستان کی خدمت کریں۔ تو اس میں بھی خاقان عباسی کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس میں بھی کانٹراڈکشن ہے۔ ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ مقبول ترین لیڈر عمران خان ہے چونکہ عوام ان کے ساتھ ہے، دوسری جانب انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کا حوالہ دیا کہ ان کو پھانسی آپ نے دے دی، لیکن ان کی پارٹی آج بھی یہاں پر موجود ہے اور سیاسی مستقبل ان کا روشن ہے۔ اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کا سیاسی مستقبل روشن ہے، یہ کہا ہے شاہد خاقان عباسی نے۔ الیکشن پر بات کی گئی، الیکشن پوائنٹ آف ویو انہوں نے دیا کہ جو حالات ہیں مجھے الیکشن فری اینڈ فیئر نظر نہیں آ رہے، اور ساتھ انہوں نے یہ بات کی ہے کہ عمران خان مقبول ترین لیڈر ہے۔ ساتھ سے ایک اور بات کی کہ نواز شریف کو اگر کوئی وزارت عظمیٰ دے رہا ہے تو اس کو رد کریں۔ تو یہ جو کانٹراڈکشنز ہیں اس کو اب حل کرنا ہوگا۔ اگر ہم خاقان عباسی صاحب کی بات کریں تو اب وہ پارٹی سے بالکل وہ کیا کہتے ہیں کھٹے لائن لگا دیا گیا ان کو، کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ مریم نواز کو وہ لیڈر نہیں مانتے، حالانکہ جو اس وقت مسلم لیگ نون کی ساری کمپین ہے، ساری پارٹی کو جو چلایا جا رہا ہے وہ مریم نواز صاحبہ چلا رہی ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اب ان کا بھی سیاسی مستقبل مسلم لیگ نون میں نظر نہیں آتا۔ مسلم لیگ نون ان کو ڈسون تو کرتی ہے لیکن وہ ابھی اعلان نہیں ہوا، تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ اعلان بھی کب سامنے آتا ہے۔ لیکن اب شاہد خاقان عباسی چودھری نثار علی خان بن چکے ہیں، ان دونوں شخصیات کا نون لیگ میں مستقبل کو نظر نہیں آتا۔ اب یہ آگے اپنا کیا فیصلہ کرتے ہیں یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ خیر، اسحاق ڈار سابق وفاقی وزیر خزانہ ہمارے، جو معیشت کی بحالی کو سمجھتے ہیں کہ معیشت کی بحالی کریں گے، معیشت کو ٹھیک کریں گے، اور یہ وہ 3-4 بار وزیر خزانہ بن چکے ہیں اور اس وقت بھی نہیں کر سکے تو اب بھی نہیں کر سکتے۔ ایک سیاسی جرک ہے کیونکہ نواز شریف کے پاس اسحاق ڈار کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ وہ کیوں ہے وہ آپ سمجھتے ہیں، اسحاق ڈار کے کیسز دیکھیں یا نواز شریف کے کیسز دیکھیں، IMF کے ساتھ ڈیل دیکھیں، تو اسحاق ڈار کی بات تو آپ کو معلوم ہے، پھر وہ ان کے قریبی رشتہ دار بھی ہیں۔ تو انہوں نے بھی ایک بات کی ہے، ان سے سوال ہوا کہ کیا اب نواز شریف کا فوج سے پھڈا ہوگا، تو انہوں نے بڑا ایک آنسر دیا، انہوں نے کہا نواز شریف کا فوج کے ساتھ اب پھڈا نہیں ہوگا، اس وقت فوج کی انتہائی ایماندار اور قابل قیادت موجود ہے، تو فوج سے پھڈے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ نواز شریف صاحب نے جب وہ وزارت عظمیٰ پر آئے تو 8 آرمی چیفز ہیں جن کے ساتھ نواز شریف صاحب نے کام کیا، تو کیا وہ ایماندار نہیں تھے؟ کیا ان کی قیادت ایماندار نہیں تھی کہ نواز شریف صاحب کا پھڈا ہو گیا؟ کیا صرف میاں نواز شریف ہی ایماندار تھے؟ تو یہ بھی ایک بڑا اہم سوال ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ تو اس چیز کی کیا گارنٹی ہے کہ نواز شریف کا پھڈا نہیں ہوگا، کیونکہ فوجی قیادت کی بات کریں تو ان کا ایک سسٹم ہے، ان کا ایک ڈسپلن ہے، وہ جو قیادت آتی ہے ایک سسٹم کے تحت آتی ہے اور وہ ایماندار ہوتی ہے، محب وطن ہوتی ہے، وہ چیزوں پر کمپرومائز نہیں کرتے جیسے ہماری سیاسی جماعتیں کرتی ہیں۔ یہ جیسے آج آپ لوگوں نے MQM کو گلے لگایا، مہمان نوازی کی ان کی، اور آپ لوگوں نے ان کے خلاف آپریشن کیا، وہ آپ کے بارے میں کیا کہتے رہے ہیں؟ وسیم اختر جو میئر تھے وہ کیا کہتے رہے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کی شادی کیسے ہوئی؟ یہ سارے معاملات میڈیا کے اوپر یوٹیوب پر موجود ہیں۔ تو خیر یہ ساری چیزیں ہیں، سیاست ہے، سیاست میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اور سیاست میں کیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔